व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हाफिज़ अशरफ अली आपको अपने चैनल नूरुल हिदाया में खुशामदीद कहता हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का भूख में मसला दरियाफ़्त करना। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि तुम लोग इस वक्त हमारी हालतें देखते कि हम में से बाज़ों का कई वक्त तक इतना खाना नहीं मिलता था जिससे कमर सीधी हो सके। मैं भूख की वजह से जिगर को ज़मीन से चिपटा देता और कभी पेट के बल पड़ा रहता था और कभी पेट पर पत्थर बांध लेता था। एक मर्तबा रास्ते में बैठ गया जहाँ को इन हजरात का रास्ता था। अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गुज़रे। मैंने उनसे कोई बात पूछना शुरू कर दी। ख़्याल था कि ये बात करते हुए घर तक ले जाएंगे और फिर आदत शरीफ़ा के मुवाफ़िक जो मौजूद होगा इसमें तवाज़े ही फरमाएंगे, मगर उन्होंने ऐसा ना किया। गालिबन जहन मुंतकिल नहीं हुआ या अपने घर का हाल मालूम होगा कि वहाँ भी कुछ नहीं। इसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर तशरीफ़ लाए। उनके साथ भी यही सूरत हाल पेश आई। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ़ लाए और मुझे देखकर मुस्कुराए, मेरी हालत और गर्ज समझ गए और इरशाद फरमाया, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मेरे साथ आओ। मैं साथ हो लिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ ले गए। मैं साथ अंदर हाज़िरी की इजाज़त लेकर हाज़िर हुआ। घर में एक दूध का प्याला रखा हुआ था जो खिदमत अक़दस में पेश किया गया। दरियाफ़्त फरमाया कि कहाँ से आया है। अर्ज़ किया फ़लाँ जगह से। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हदिया में आया है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, अबू हुरैरा जाओ अहले सुफ़्फ़ा को बुला लाओ। अहले सुफ़्फ़ा इस्लाम के मेहमान शुमार होते थे। ये वो लोग थे जिनके ना घर थे, ना दर, न ठिकाना, न खाने का, न कोई मुस्तकबिल का इंतज़ाम। इन हजरात की मिक़दार कम व बेश होती रहती थी, मगर इस किस्से के वक्त 70 थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल ये भी था कि इन में से दो चार को किसी खाते पीते सहाबी का कभी कभी मेहमान भी बना देते और ख़ुद अपना मामूल ये था कि कई से सदका आता तो इन लोगों के पास भेज देते और ख़ुद इसमें कसरत ना फरमाते। कहीं से हदिया आता तो इनके साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद भी इसमें शिरकत फरमाते। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाने का हुक्म दिया। मुझे गिरा तो हुआ कि इस दूध की मिक़दार ही क्या है जिस पर सबको बुला लाऊं। सबका एक क्या भला होगा, एक आदमी को भी मुश्किल से काफ़ी होगा और फिर बुलाने के बाद मुझ पर को पिलाने का हुक्म होगा। इसलिए नंबर भी आखिर में आएगा जिसमें बचेगा भी नहीं। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के बग़ैर चारा ही क्या था। मैं गया और सबको बुला लाया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ले इनको पिला। मैं एक शख्स के प्याला हवाले करता और वो खूब सैर होकर पीता और प्याला मुझे वापस कर देता। इसी तरह सबको पिलाया और सब सैर हो गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्याला दस्ते मुबारक में लेकर मुझे दिया और तबस्सुम फरमाया। फिर फरमाया कि बस अब तू, मैं और तू ही बाकी हैं। मैंने अर्ज़ किया कि बेशक। फरमाया कि ले पी। मैंने पिया। इरशाद फरमाया और पी। मैंने और पिया।
بالآخر میں نے عرض کیا یا رسول اللہ اب میں نہیں پی سکتا۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کا بچا ہوا خود نوش فرمایا۔ بس میرے بھائیو، دوستو، بزرگوں، یہ اس نبی کا حال ہے جو پورے عالم کے تمام نبیوں کے سردار ہیں، اور اس کے لیے ایک شعر ہے کہ خدا بھی محفوظ نہ رہا محبت کے تقاضوں سے، کہ ساری دنیا بنا ڈالی ایک محبوب کی خاطر۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر پیدا نہ کرنا ہوتا تو اللہ تعالیٰ دنیا بھی نہ بناتے۔ یہ اس نبی کا حال ہے جو ہمارے اللہ کا لاڈلا رسول ہے۔ وہ 3 وقت کا کھانا بھی نہیں کھا پاتے، پیٹ کا بھر کے کبھی کھانا نہیں کھایا، کبھی انہوں نے دنیا کو جمع نہیں کیا۔ کسی وجہ سے کہا گیا ہے کہ امت محمدیہ کا جو فتنہ ہے مال کی کثرت ہے۔ آج کل کے لوگ زیادہ مال جمع کرنے کو سمجھتے ہیں یہ ہماری کامیابی ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ہمارے نبی نے کامیابی بتائی اعمال میں، مال میں نہیں۔ مال میں اگر کامیابی ہوتی، فرعون، حامان، قارون سب کامیاب ہوتے۔ ان کے پاس تو اتنا دنیا تھی کہ کہتے ہیں 100 سال کے 100 اونٹ صرف ان کی تجوریوں کی چابیاں لے کے جاتے تھے، لیکن انہی تمام چیزوں میں رہ کے اللہ نے ان کو ناکام کر دیا۔ جنہوں نے اللہ کے حکم، نبی کے طریقوں پہ زندگی گزاری، اللہ نے ان کو کامیاب کر دیا۔ اور اس میں اللہ کی کرامات کیا ہے؟ ہمارے نبی کے ہاتھ کی ایک پیالہ ہے، اور اس پیالے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھوکے ہیں، فاقوں میں ہیں، وہ آئے کہ بھائی مجھے کچھ کھانے کو مل جائے گا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا علم ہو گیا۔ اہل صفہ جو صحابی تھے اس صفہ کے چبوترے پہ بیٹھا کرتے تھے، اس وقت 70 ان کی مقدار تھی، تعداد تھی، سب کو پلایا اس پیالے میں، سب نے سیر ہو کے پیا، اور یہاں تک کہ اینڈ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی پیا، اور پی کے اتنے سیر ہو گئے کہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اب نہیں پی سکتا۔ پھر اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نوش فرمایا۔ تو یہ کرامات ہیں ہمارے نبی کی، جو انسان اپنے ہمارے نبی کی طریقوں کو اپنی زندگی میں لے کر آئے گا تو اس کی زندگی میں بھی برکتیں آئیں گی، اس کے گھر میں بھی راحت، چین، سکون، عافیت آئے گی۔ جو راحت، چین، سکون، عافیت ہم دنیاوی چیزوں میں ڈھونڈ رہے ہیں، مال کثرت میں ڈھونڈ رہے ہیں، بڑے عالیشان گھروں میں ڈھونڈ رہے ہیں، آسائشوں میں ڈھونڈ رہے ہیں، اس میں نہیں ہے۔ اللہ نے دل کا سکون اپنی اطاعت، اپنے حکم میں اور نبی کے طریقوں میں رکھا ہے۔ جو اپنی زندگی میں لے کر آئے گا اللہ اس کو کامیاب فرمائیں گے، اور جو لے کر آئے اللہ نے ان کو کامیاب کیا ہے، ان کی زندگی میں راحت، چین، سکون ہے، اور اللہ نے ان کو دنیا میں ہی جنت کا مزہ دیا ہے۔ تو کسی طرح ہماری بھی زندگی اچھی ہو جائے، ہماری زندگی بن جائے، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی تعلیمات پہ عمل کریں گے، اللہ ہم کو بھی کامیاب فرمائیں گے۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔